नाजरीन आदाब, ऊंची आवाज़ इंडिया में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेज़बान इब्राहिम नफीस। चलिए नज़र डालते हैं 7 अगस्त की हेडलाइंस पर। इंटरनेशनल हेडलाइंस। चीन ने अमेरिका के साथ मुख्तलिफ मामलात पर ताउन ख़त्म करने का ऐलान किया है। चीन ने ऐलान किया कि वो इस हफ्ते स्पीकर नैन्सी पेलोसी के ताइवान दौरे के बाद अमेरिका के साथ मुतअद्दिद मुज़ाकरात ख़त्म कर रहा है और अमेरिकी लीडर्स की मुलाकात के साथ ही सिक्योरिटी इजलास का मंसूबा भी ख़त्म कर दिया जाएगा। बेल्जियम में एक 25 साला शख्स गिरफ्तारी के चंद घंटे बाद ही जेल से फरार होने में कामयाब हो गया। उसने दीवार के साथ लगा टॉयलेट तोड़ा और वहां से सुराख करके फरार हो गया। फरार होने वाले मुलजिम ने सीवरेज होल को तोड़कर सिर्फ इतना ही सुराख किया जितना A4 साइज का पेपर होता है। इस सुराख के जरिए कैदी ने जेल में मौजूद जेर जमीन रास्ते तक रसाई हासिल करके खिड़की से बाहर सड़क तक पहुंचने में कामयाब हो गया। बताया जाता है कि वाकये के वक्त जेल में मौजूद सिक्योरिटी कैमरे काम नहीं कर रहे थे। गाजा पर इसराइल के फजाई हमले तीसरे दिन भी जारी रहे, जिसके नतीजे में अब तक बच्चों समेत 30 फलस्तीनी जाँ बहक हो गए हैं, जिस पर पाकिस्तान के इमरान खान ने कहा है कि आलमी ताकतें फलस्तीन पर इसराइली बर्बरियत के खिलाफ अपनी खामोशी तोड़ें। इमरान खान ने ट्विटर पर लिखा कि इसराइली फौज ने बैनुल अक़वामी क़वानीन के खिलाफ वर्जी करते हुए एक बार फिर गाजा पर हमला किया है और इसराइल अपने हुकूक के लिए खड़े होने वालों के खिलाफ मुसलसल ताकत का बेजा इस्तेमाल कर रहा है। अमेरिका ने हिंदुस्तानी वकील रूपाली एच देसाई की कोर्ट ऑफ अपील्स फॉर 9 सर्किट में तकर्रुरी की तस्दीक कर दिया है। इसके साथ ही रूपाली उस ताकतवर अदालत में जज के तौर पर तैनात होने वाली जनूबी एशिया की पहली जज बन गईं। डेमोक्रेटिक और रिपब्लिकन दोनों जमातों के 60 पर 7 अमेरिकी कानून साजों ने रूपाली के हक में वोट दिया, जबकि 29 अराकीन ने उनके खिलाफ वोट दिया। 9 सर्किट का सदर दफ्तर कैलिफोर्निया में है और यह मुल्क की 13 अपील अदालतों में सबसे बड़ी अदालत है। काबुल में एक धमाका उस वक्त हुआ जब शिया बरादरी के लोग मुहर्रम की याद मना रहे थे। बम हमले में 8 अफराद हिलाक और 18 अफराद जख्मी हो गए, जिनमें से बास की हालत नाजुक है। बताया जाता है कि धमाका खीज मवाद सब्जियों से लदे एक थैले में नस्ब था, जहां से लोग खाने पीने की अशिया खरीदते थे। हमला मगरिबी काबुल के उस मोहल्ले में हुआ जहां ज्यादातर शिया बरादरी के लोग आबाद हैं। बताया जाता है कि हिलाक होने वालों की तादाद में इजाफा हो सकता है, क्योंकि बहुत से जख्मियों की हालत नाजुक है। नेशनल हेडलाइंस। IRCTC से वाबस्ता ट्रेन सर्विस कंपनी राइल रेस्ट्रो ने ट्रेनों में छोटे बच्चों के लिए खाना पहुंचाना शुरू कर दिया है, जिसे मुसाफिरीन राइल रेस्ट्रो ऐप के जरिए ऑर्डर कर सकते हैं। बच्चों के लिए दस्तयाब खाने में गर्म दूध, खिचड़ी, फ्रूट सलाद और बेकरी आइटम्स शामिल हैं। बताया जाता है कि ट्रेनों में इस सहूलत के बाद अब वालिदैन को अपने बच्चों को खाना खिलाने में तकलीफ का सामना नहीं होगा। जम्मू के श्रीनगर में 8 मुहर्रम के पेश नज़र कई हिस्सों में सख्ती के साथ कर्फ्यू जैसी पाबंदियां और 144 सेक्शन नाफिज कर दिया गया है। मुहर्रम के जुलूस को रोकने के लिए भारी सिक्योरिटी फोर्सेस के जरिए शहरियों की नकलो हरकत को महदूद कर दिया गया है। बताया जाता है कि श्रीनगर के बेशतर इलाकों में तमाम तर बाजार और तिजारती मरकज बंद हैं, मगर ट्रांसपोर्ट की टेम्पररी सर्विस जारी है। शहर के बाज़ इलाकों में पाबंदियां आयद हैं, जबकि कहीं कहीं रास्तों को पूरी तरह बंद कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि आज़ादी के 75वें सालगिरह के मौके पर 10 सालों से जेल में बंद कैदियों को रिहा करने के लिए मरकजी और रियासती हुकूमतों को कुछ इक़दामात करने चाहिए। जस्टिस एस.के. कूल और जस्टिस एम.एम. संदरेश की बेंच ने एक मामले में खुद नोटिस लेते हुए सलाह दिया
کہ 10 سالوں سے جیل میں بند قیدیوں کو ضمانت پر رہا کیا جانا چاہیے، جبکہ 14 سالوں سے بند قیدیوں کی سزا میں رعایت پر غور و فکر ہونا چاہیے۔ بنچ نے کہا کہ اگر ممکن ہو تو تمام ریاستی حکومتوں کے لیے یکساں رعایت کی پالیسی تیار کی جانی چاہیے۔ ملا پورم کیرلا سے تعلق رکھنے والے 2 مسلم طلباء باسط اور جابر نے آن لائن رامائن کوئز میں مقابلہ جیت کر سب کو حیران کر دیا ہے۔ مقابلے کا انعقاد معروف پبلشر کمپنی ڈی ڈی بوکس نے آن لائن کیا تھا۔ دونوں ویلانچری میں KKSM اسلامک اینڈ آرٹس کالج کے طلباء ہیں۔ طلباء کا کہنا تھا کہ وہ بچپن سے ہی اس مہاکاوی کے بارے میں جانتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کوئی بھی مذہب نفرت کو فروغ نہیں دیتا، بلکہ صرف امن اور ہم آہنگی کا پرچار کرتا ہے۔ ناگپور سے ایک 5 سالہ بچی کو کالے جادو کی وجہ سے پیٹ کر ہلاک کرنے کا معاملہ سامنے آیا ہے۔ لڑکی کو اس کے والدین اور خالہ نے قتل کر دیا تھا اور اس کی ویڈیو بنائی تھی۔ پولیس نے لڑکی کے والد سدھارتھ، ماں رنجنا اور خالہ پریا بنسود کو گرفتار کر لیا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ سدھارتھ گزشتہ مہینے ایک درگاہ سے واپسی کے بعد اپنی چھوٹی بچی کے رویے میں تبدیلی محسوس کر رہا تھا۔ ملزم نے سمجھا کہ لڑکی پر بدروحوں کا قبضہ ہے، اسے بھگانے کے لیے اس نے کالا جادو کرنے کا فیصلہ کیا اور اس کی ویڈیو بنا لی۔ ویڈیو کے مطابق لڑکی کے ماں باپ اور خالہ اس سے کچھ سوالات کر رہے ہیں اور لڑکی سوالات کو سمجھنے سے قاصر ہے، جس پر انہوں نے اسے مارا۔ مار پیٹ کی وجہ سے لڑکی بے ہوش ہو گئی۔ اس کے بعد بچی کو ایک درگاہ اور پھر سرکاری اسپتال لے جایا گیا اور وہاں سے وہ فرار ہو گئے۔ سیکیورٹی اہلکاروں کو اس پر شک ہوا، جس پر انہوں نے پولیس کو اطلاع دی اور پھر پولیس نے ملزمین کو گرفتار کر لیا ہے۔ اسٹیٹ ہیڈ لائنز۔ بنگلور کے چامراج پیٹ عیدگاہ کا معاملہ دن بدن سنگین رخ اختیار کرتا جا رہا ہے۔ BBMP نے اسے ریونیو ڈپارٹمنٹ کی ملکیت قرار دے دینے کے بعد آج ہندو تنظیموں نے اعلان کیا ہے کہ شہر کے چامراج پیٹ عیدگاہ میں یوم آزادی تقریب منعقد ہوگی اور جشن آزادی کے حوالے سے حکام کو پہلے ہی درخواست دے دی گئی ہے۔ ہندو تنظیموں نے کہا ہے کہ اجازت ملے یا نہ ملے، ہم یوم آزادی جوش و خروش سے منائیں گے۔ حالات کی نزاکت کو جاننے کے لیے ریاستی وقف بورڈ کے چیئرمین شافع سعدی اور CEO پرویز خان سے شام 5 بجے سے 8 بجے تک ادارے نے مسلسل رابطے کی کوشش کی، لیکن ہمیشہ کی طرح چیئرمین شافع سعدی کا فون نہ ریسیو ہوا اور نہ ہی CEO سے رابطہ ہو پایا۔ چیئرمین شافع سعدی پر ہمیشہ سے یہ الزام رہا ہے کہ وہ اپنے مخصوص چنڈال چوکڑی کے علاوہ کسی کا فون ریسیو نہیں کرتے۔ الغرض اتنا حساس معاملہ ہونے کے باوجود ریاستی وقف بورڈ نے کیا اقدامات کیے ہیں، آج تک اس خصوص میں ریاستی عوام پوری طرح ناواقف ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس پر بھی صرف مگرمچھ کے آنسو بہا کر خاموشی اختیار کر لی جائے گی یا پھر واقعی قانونی اقدامات اپنائے جائیں گے، یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ ریاست کے کئی حصوں میں بارش کا قہر جاری ہے۔ شدید بارش کی وجہ سے رام نگرم ضلع میں ایک گودام کی دیوار گرنے سے 2 بچوں کی موت ہو گئی، جن کی شناخت 4 سالہ پروین اور 3 سالہ ایشیکا کے طور پر ہوئی ہے۔ اتر کنڑا، شیموگا، اڈوپی، چک منگلور کے لیے یلو الرٹ اور کوڈگو میں ریڈ الرٹ کا اعلان کیا گیا ہے۔ ساحلی اضلاع میں بارش کی وجہ سے زندگی درہم برہم ہو گئی ہے۔ بارش کی وجہ سے بہت زیادہ املاک کا نقصان ہوا ہے اور کسان سخت پریشانی کا شکار ہیں۔ محکمہ موسمیات نے بارش کا سلسلہ مزید 3 روز تک جاری رہنے کی پیشن گوئی کی ہے۔ منڈیا میں شدید بارش کی وجہ سے 10 سے زیادہ دیہات زیر آب ہو گئے ہیں اور سڑکوں کا رابطہ کٹ گیا ہے۔ کنیگل جھیل شدید بارش کی وجہ سے پوری طرح بھر گئی ہے۔ گزشتہ 1 ہفتے کے دوران ریاست کے جنوبی اور شمالی حصے میں بہت زیادہ بارش نے اپنا ریکارڈ قائم کیا ہے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ دیجیے مجھے اجازت۔ تازہ ترین خبروں کو دیکھنے کے لیے انتظار کیجیے رات 9 بجے اونچی آواز انڈیا چینل۔